पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की शान और पाकिस्तान का अलम बुलंद करने वाला पूरी दुनिया में अगर कोई पाकिस्तान का लीडर है तो वो इमरान खान। आज कान खोल कर सुन लो, पाकिस्तान सियालकोट की आवाम बाहर निकल चुकी है। आज आप लोगों को पता चलेगा कि पाकिस्तान की आवाम इमरान खान को चाहती है और पाकिस्तानी हमेशा के लिए आलमे इस्लाम के लिए इमरान खान को चाहती है। और ये जो भोंडे तरीके से भोंडा इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया, हम मुस्तरद करते हैं इसको। और पूरी कौम इमरान खान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर, हाथ से हाथ मिलाकर, पांव से पांव मिलाकर हर कोई इमरान खान के साथ खड़ा है। जो जो चाहता है कि इमरान खान को टेक्निकल तरीके से नॉकआउट किया जाए, आज कान खोल कर सुन लो, हम पाकिस्तानी फैसला करेंगे कि पाकिस्तान का हुक्मरान कौन होगा। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। बचाएगा पाकिस्तान, बचाएगा पाकिस्तान। लेकिन जी मुल्क पाकिस्तान में सबसे बड़ी जमात पीटीआई, जिसके चेयरमैन इमरान खान को नहल कर दिया गया है और मुल्क पाकिस्तान के शहरी जो हैं इस वक्त रोडों पे हैं। इस वक्त मैं शहर सियालकोट का पूरा पुल पे मौजूद हूँ और आवाम से जानते हैं कि उनको किस कदर तकलीफ पहुँची है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये आप देख रहे हैं जो फैसला हुआ है, हमें इसी फैसले का तवक्को भी थी। कल से हमें पता चल रहा था, बल्कि इलेक्शन कमीशन का ख़ासकर जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर है उसका जो रवैया था, हमें उससे पहले अंदाज़ा हुआ था और उसने ये फ़ैसला दे दिया। और हम इस फैसले के भरपूर मज़म्मत करते हैं। जब तक ये फ़ैसला रिवर्स नहीं होता या इंशाल्लाह अगले 1-2 दिन तक हमें उम्मीद है अदालत से, इस्लामाबाद जो चीफ़ जस्टिस है अतर अमीनुल्लाह साहब, उनसे हम इंसाफ की तवक्को की उम्मीद है। और हम इंशाल्लाह वेट कर रहे हैं अपनी लीडरशिप की कॉल की, लॉन्ग मार्च के लिए। वो जो भी हमें जो भी वो कॉल देगा जी। आज पाकिस्तान में सबसे जो बड़ा चोर है वो नवाज शरीफ है और 200 चोरों में से दूसरे नंबर पे नवाज शरीफ का नाम आता है। और ये चोर बच्चे को भी पूछें, ये चोर है। इस चोरों को तो पकड़ा नहीं गया, बड़े चोरों को तो जेलों में डाला नहीं गया, छोटा जो चोर है उसको जेलों में डालते हैं। जो बड़ा दुनिया में दूसरे नंबर पे वो चोर है नवाज शरीफ, उसे ज़ात घुमा हुआ है, वो फिर रहा है। और जो इमरान खान है, जिसको सादक और अमीन कहा था इन्हीं अदालतों ने। और ये जो इलेक्शन कमीशन है, इसका इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को हम नामंजूर करते हैं। और इलेक्शन कमीशन जो फैसला इसने किया है ये ना आवाम मानने वाली है। आवाम इंशाल्लाह सड़कों पे है। हम ना घर जाने वाले हैं, ना झुकने वाले हैं, ना डरने वाले हैं, ना घबराने वाले हैं। हमारा इंशाल्लाह ताला अपने कायद इमरान खान के लिए खून का कतरा, एक एक कतरा हाजिर है। और अपने लीडर इमरान खान के साथ हम खड़े थे, खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। पाकिस्तान कौन बचाएगा? पाकिस्तान कौन बचाएगा? पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? इमरान खान के नहल होने के बाद आवाम के क्या जज्बात हैं जी, आवाम को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के भोंडे फैसले और इनके सहूलतकार और ये इम्पोर्टेड हुकूमत, आज कान खोल कर सुन लो, पाकिस्तान सियालकोट की आवाम बाहर निकल चुकी है। आज आप लोगों को पता चलेगा कि पाकिस्तान की आवाम इमरान खान को चाहती है और पाकिस्तानी हमेशा के लिए आलमे इस्लाम के लिए इमरान खान को चाहती है। और ये जो भोंडे तरीके से भोंडा इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया, हम मुस्तरद करते हैं इसको। और पूरी कौम इमरान खान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर, हाथ से हाथ मिलाकर, पांव से पांव मिलाकर हर कोई इमरान खान के साथ खड़ा है। जो जो चाहता है कि इमरान खान को टेक्निकल तरीके से नॉकआउट किया जाए, आज कान खोल कर सुन लो, हम पाकिस्तानी फैसला करेंगे कि पाकिस्तान का हुक्मरान कौन होगा। आप किसी से पूछें, आप छोटे से पूछें, बड़े से पूछें, हर कोई कहेगा कि पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की शान और पाकिस्तान का अलम बुलंद करने वाला पूरी दुनिया में अगर कोई पाकिस्तान का लीडर है तो वो इमरान खान है। पाकिस्तान के मायनाज डेवलपर, मास डेवलपर्स और 5G ग्रुप पेश करते हैं NOC अप्रूव्ड प्रोजेक्ट सियालकोट मोटरवे सिटी, मेन वजीराबाद रोड और मोटरवे M11 के एन ऊपर। तो फिर एक प्लॉट तो बनता है। बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। और देखें, ये जितने भी इम्पोर्टेड हुकूमत में बैठे हुए हैं 13-14 पार्टियों वाले, इनको डूब के मर जाना चाहिए। इनको शर्म ही नहीं है, इनको हया ही नहीं है।
آپ لوگ شرم سے ڈوب کر مر جاتے اور میاں نواز شریف جو بگاڑا ہے، جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جو وہاں پر بیٹھ کر پاکستان کے فیصلے کرتا ہے، ایک مجرم، ایک عدالت کا اشتہاری جو پاکستان کے آرمی چیف کا فیصلہ کرے، جو پاکستان میں الیکشن کا فیصلہ کرے، ہم ایسے لوگوں کو بالکل بھی نہیں مانتے۔ ہم کس کو مانتے ہیں؟ ہم اس کو مانتے ہیں جو پاکستان کی بات کرتا ہے، جو پاکستانیوں کی بات کرتا ہے، جو ہماری بات کرتا ہے۔ ان لوگوں کو پاکستان میں عمران پتہ کیوں برا لگتا ہے؟ عمران اس لیے برا لگتا ہے، وہ جب بھی بولتا ہے وہ کہتا ہے میرے پاکستانیوں، وہ جب بھی بولتا ہے وہ کہتا ہے میرا پاکستان۔ یہ سب کے سب لوٹے جن کو ایلفی لگا کر جوڑا ہوا ہے، انشاءاللہ العزیز یہ پاکستانی عوام ان کو اٹھا کر ان کے گھروں سے باہر پھینکے گی۔ اور الیکشن کمیشن سکندر راجہ صاحب، آپ کو پاکستان الیکشن کمشنر بنایا گیا، آپ پی ڈی ایم کے الیکشن کمشنر نہیں ہیں، آپ پاکستان کے الیکشن کمشنر ہیں۔ آپ پاکستان کے لیے فیصلہ کریں، پاکستان کی قوم کے لیے فیصلہ کریں۔ آپ جب پی ڈی ایم کو فیصلہ عمران خان کے خلاف فیصلہ کر کے پی ڈی ایم کو فیصلہ دیں گے، آپ دیکھ لیں عوام کا جم غفیر اگر آپ کا کیمرہ دکھا سکتا ہے تو دیکھیں، ہم مزدور ہیں، ہم مزدور ہیں، ہم لینڈ لارڈ نہیں ہیں، ہم پیسے والے نہیں ہیں، ہم غریب لوگ ہیں۔ ہم غریبوں کی وجہ سے پاکستان میں انقلاب آئے گا، ہم لے کے آئیں گے۔ اچھا، عمران خان کو اگر اہل دوبارہ نہ قرار دیا گیا تو پھر عوام کا کیا رد عمل ہوگا؟ یار الیکشن کمیشن کے پاس، ایک منٹ یار، دیکھیں الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار بالکل بھی نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے خلاف 3 عدالت کے فیصلے پہلے موجود ہیں جن میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس کوئی عدالتی حکم نامہ جاری کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن عدالتی فیصلوں کے آگے بالکل زیرو ہے، اور یہ جو فیصلہ اس الیکشن کمیشن نے کیا، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں ایز اے پاکستانی، ایز اے سپورٹر عمران خان، یہ توہین عدالت کا کیس سکندر راجہ پہ بنے گا۔ اگر نہیں بنے گا تو میں بھی یہاں پہ موجود ہوں، آپ بھی یہاں پر موجود ہیں، کسی ماہر قانون سے بات کر دیکھیں، یہ الیکشن کمیشن عدالت کی نافرمانی کے زمرے میں آئے گا، اور یہ آدمی انشاءاللہ میرے اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، یہ آدمی عنقریب عدالت کے کٹہرے میں کھڑا ہوگا، اور پاکستانی عوام اور عدالت میں جب یہ کھڑا ہوگا تو اس کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا کہ میں نے عمران کو کیوں، کیسے اور کس کے کہنے پر میں نے نااہل کیا ہے۔ اگر پاکستان کو اگر کچھ بچا سکتا ہے تو وہ فوری طور پہ جنرل الیکشن بچا سکتا ہے۔ ہم پاکستانی عوام، ہمارے جتنے بھی مقتدر حلقے ہیں، ہماری عدالتیں ہیں، ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہم غریب لوگوں کو الیکشن دیا جائے اور پاکستان میں ایک صاف، شفاف، فری اینڈ فیئر الیکشن دیں، اور جو پاکستانی عوام کی امنگوں پہ، جو پاکستان کی عوام کے ووٹوں سے حکومت میں آئے گا، انشاءاللہ وہ پاکستان کے لیے بہتر فیصلے کرے گا۔ جب یہ چور دروازے سے آئیں گے، یہ پاکستان کو لوٹیں گے۔ یہ سارے کا سارا خاندان جو نواز شریف کا خاندان ہے، ان لوگوں نے حکومت کرنی ہو تو پاکستان میں، ورنہ ان کو پاکستان کی ہوا بھی اچھی نہیں لگتی۔ پاکستانیوں، ان کو پاکستان کی ہوا بھی اچھی نہیں لگتی۔ اور شریف خاندان جب انہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے، انہوں نے صرف لندن میں اپنے محل بنائے ہیں۔ میں اسی کے ساتھ پوری قوم کو دعوت دیتا ہوں، دعوت فکر دیتا ہوں، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے آج نکلو باہر، اور پورے پاکستان کے حقیقی لیڈر کو کامیاب کروانے کے لیے ان لوگوں سے الیکشن اناؤنس کروائیں، اور انشاءاللہ اپنے ووٹ کی طاقت سے اس عوام کے ووٹ کی طاقت سے عمران خان، کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ نعرہ تکبیر! کہ ہم نہ جھکنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں، نہ ڈرنے والے ہیں۔ انشاءاللہ میرا جتنا ساتھی ہے، جتنا پختون ہے، ہم سب اس بات پہ متفق ہے کہ خان صاحب کے لیے ہم خون بھی دیں گے اور وقت بھی دیں گے، جان بھی دیں گے، مال بھی دیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی انجینئر محمد حسن فراج کو اجازت دیجیے گا، پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔